रहीम अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले हम कोयटा की ही बात करेंगे, बलूचिस्तान की बात करेंगे। कोयटा का जो कोयला फाटक है उसके पास मुजाहिरीन का धरना अभी भी जारी है और उनके साथ मैयतें भी हैं। उन्होंने शहदा को अभी तक दफनाया नहीं है और ये शहदा वो हैं जो कौम के ऊपर कुर्बान हुए। पहली मरतबा ऐसा हो रहा है कि जिन पुलिस एहलकारों ने कौम के लिए कुर्बानी दी है, वतन के लिए कुर्बानी दी है, उन्हीं की लाशें रख के उनके घर वाले एहतजाज करने के लिए बैठे हुए हैं। देखें, इससे पहले याद रखिएगा कि जहाँ पे दहशतगर्दों ने किसी को मारा और वो कोई आम लोग थे तो वो एहतजाज करने के लिए बैठे। इससे पहले जो शिया हज़ारा कबाइल हैं कोयटा में, बलूचिस्तान में, वो एहतजाज करते थे और उनका एहतजाज होता था इस नौइयत का, और वो दबाव डालते थे हुकूमत पर कि हमारे मुतालबात माने जाएँ, हमारा बार बार कत्लेआम हो रहा है, और बड़े जायज़ उनके मुतालबात होते थे। इसी तरह से मुख्तलिफ जगहों पे जब रियासत जुल्म करती है किसी के साथ तो लोग लाश सड़क पे रख के एहतजाज करते हैं। अब यहाँ बड़ी अजीबोगरीब चीज़ हो गई है कि जो सरकारी मुलाजमीन हैं, पुलिस वाले हैं, उनकी लाशें लेकर लोग सड़कों पे बैठे हुए हैं। और फार्म 47 की जो जाली हुकूमत बनाई गई है वो इतनी बेहिस है कि वो आवाम के दुख और तकलीफ से मुकम्मल तौर पर लाताल्लुक लग रही है। अब ये जो कोयला फाटक है कोयटा में, इसके मनाज़र मैं देख रहा हूँ, मेरे सामने इधर स्क्रीन पे मौजूद हैं। यहाँ हज़ारों लोग मौजूद हैं इस वक्त, रात के वक्त, और लोग एहतजाज कर रहे हैं। लोग अपने मुतालबात मनवाना चाहते हैं और इनसे बात करने के लिए कोई नहीं आ रहा। मैयतें जो हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं। इसके बावजूद हुकूमत में बहुत बेहिसी है। आसिम मुनीर साहब आए, शहबाज शरीफ साहब आए, प्राइवेट जेट्स के अंदर आए, लेकिन इन लोगों को मिले नहीं, इनके मुतालबात सुने नहीं, क्योंकि मामला बड़ा संगीन नौइयत का है। और ये चीज़ें मैं आपके सामने रख देता हूँ। बीबीसी ने इसके ऊपर लिख दिया बाकायदा। पाकिस्तान के मीडिया को तो लिखने की कोई इजाज़त ही नहीं है। ना पाकिस्तान का मीडिया लिख सकता है, ना टीवी चैनल्स के ऊपर बोल सकता है। और पाकिस्तान में जो भी सहाफ़ी इसको रिपोर्ट करेगा उसके साथ क्या होगा, जो सोहराब बरकत के साथ हुआ, जो इस वक्त रज़ी ताहिर के साथ हो रहा है, या जो अहमद फरहाद के साथ हुआ। ये हसास तरीन मामलात हैं और इन पे बात करना बहुत ज़रूरी है। अगर आप बात नहीं करेंगे तो पाकिस्तान का नुकसान होगा, अगर आप बात करेंगे तो पाकिस्तान के रियासती इदारे आपका नुकसान कर देंगे, और वो लगातार ऐसा करते चले आए हैं। सहाफ़ियों ने इसको पहले भी बहुत भुगता है, अभी भी भुगत रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह इसका मुकाबला करेंगे। अब सूरत हाल आप ये देखें, बीबीसी रिपोर्ट कर रहा है। बीबीसी ये बताता है कि ये मुख्तलिफ लोगों के इंटरव्यू किए उन्होंने। शम्स रहमान समेत धरने के शुरका का मौक़िफ़ है कि 1-2 टंकियों की हिफाजत के लिए हमारे प्यारों की एक बहुत बड़ी तादाद को मुनासिब इंतजामात और तैयारी के बगैर जिले के मुख्तलिफ इलाकों में भेज दिया गया। जबकि अपने भाई आसिफ खान की लाश के साथ धरने में शरीक साबिर खान ने दावा किया कि हमारे प्यारे चीख चीख कर कह रहे थे कि हमें गोलियां पहुंचा दो, लेकिन वो नहीं पहुंचाई जा सकी, जिसकी वजह से वो सारे मौत के मुंह में चले गए। धरना कमेटी के रुकन अब्दुल फयाज, उन्होंने ये दावा किया, ये यहीं पे धरना चल रहा है, उनका दावा सुने आप। वो ये कहते हैं कि हम अपने प्यारों से राब्ते में थे, यानी जब गोली चल रही थी, लड़ाई हो रही थी, सबसे पहला राब्ता तो किया जाता है अपने सीनियर से, अपने ऑफिसर से, फिर राब्ता किया जाता है उन लोगों से जिनसे मदद मांगी जा सके, और फिर जब आप मायूस हो जाते हैं तो आप कहते हैं चलो एक आखिरी कॉल में अपने घर वालों से बात कर लूं। तो वो बताते हैं कि हम अपने प्यारों से राब्ते में थे जो ये कह रहे थे कि असला और गोलियों की कमी की वजह से हम मौत को अपनी आंखों से देख रहे हैं, लेकिन इनको मदद नहीं पहुंचाई जा सकी, यानी उनकी मदद नहीं की गई, और उसके बाद वो सारे लोग शहीद हो गए। अब ये सारे लोग ये बता रहे हैं कि जनाब पुलिस लड़ रही थी, कई घंटों तक लड़ रही थी, लेकिन उन्हें जानबूझकर मदद नहीं पहुंचाई गई। मैंने कासिम सूरी साहब से भी पूछा, बहुत सारे और लोग हैं, कासिम सूरी साहब के साथ मैंने एक पूरा एपिसोड किया है, वो आप उनके चैनल पे देख सकेंगे। साबिर शाकिर साहब भी मौजूद हैं, वहां चैनल पे भी आप देख सकेंगे कि वो जिस जगह पे ये वाकयात हुए हैं, यहां चारों तरफ सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद हैं, उनके नाके मौजूद हैं, और उनकी भारी तादाद बड़े भारी असले के साथ वहां पे मौजूद है, लेकिन कोई भी मदद के लिए नहीं आया। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। बीबीसी इसको रिपोर्ट कर रहा है, पाकिस्तान का मीडिया कर नहीं सकता। ये एक और मनाजिर है, ये मनाजिर आप देखिए, ये नोशकी के हैं। जिला नोशकी जो है बलूचिस्तान का, ये मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं कि पहले चागी आता है नीचे की तरफ से, बहुत बड़ा जिला है। चागी से ऊपर जो है वो नोशकी है, और नोशकी की जो सरहद है वो ना सिर्फ चागी के साथ लगती है बल्कि उसके साथ साथ
بہت سارے اور ضلع ہیں، یعنی ایک طرف اس کو تھوڑا سا ایریا کوئٹہ کا لگتا ہے، مستونگ ہے، کلات ہے، تو یہ بیچ میں ایک ضلع ہے نوشکی کا۔ اب وہاں کے مناظر آ رہے ہیں کہ بی ایل اے والے پولیس کی گاڑیوں میں شہر کا گشت کر رہے ہیں، یعنی جو سرکار نے گاڑیاں لے کر دی ہیں پولیس کو، ان گاڑیوں پہ قبضہ کر لیا بی ایل اے نے، اور وہ شہر کا گشت کر رہے ہیں۔ کون کرے گا پاکستان کی حفاظت؟ کیسے ہوگی پاکستان کی حفاظت؟ دہشت گرد آتے ہیں، جس چیز کا دل کرتا ہے وہ لے کر چلے جاتے ہیں، جس سڑک پہ دل کرتا ہے وہ ناکے لگا دیتے ہیں، اور نمٹنے کا فارمولا ہمارا کئی دہائیوں سے یہی ہے کہ ایک نئی پراکسی ہم بنا دیتے ہیں، ایک نئی طاقت ہم کھڑی کر دیتے ہیں، اس طاقت سے ہم تھوڑے بہت نتائج حاصل کرتے ہیں، اگلے دن وہ طاقت ہمارے گلے پڑ جاتی ہے۔ تو ریاست کی رٹ کہیں بھی نہیں ہے، اور مجھے بڑے افسوس کے ساتھ ایسا کہنا پڑتا ہے کہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید بلوچستان میں کوئی یہ چاہتا نہیں ہے کہ ریاست کی رٹ قائم ہو یا امن و امان پیدا ہو جائے، کیونکہ اگر بلوچستان میں مکمل امن و امان ہو گیا تو وہاں کے لوگ کہیں گے کہ صحت دو، تعلیم دو، معدنیات کا حساب دو، کتنی معدنیات نکل رہی ہیں، کون سا ملک لے جا رہا ہے، ہمیں بتایا جائے کہ اس میں سے کتنا مال نکلتا ہے، ہمارا حصہ کتنا ہے۔ پھر وہ سارا کچھ پوچھیں گے، وہ جواب مانگیں گے، جب وہ جواب مانگیں گے تو آپ جواب دینا نہیں چاہتے، لہذا ان کو الجھا کر رکھو قتل و غارت گیری میں ہی۔ سب سے آسان طریقہ یہی ہوا سوڈان میں، یہی ہوا افریقہ میں، دنیا میں جہاں پہ بھی معدنیات نکلتی ہیں دو طرح کے نتائج آتے ہیں، یا تو وہ لوگ بہت خوشحال ہو جاتے ہیں، یا جہاں پہ معدنیات نکلتی ہیں وہ لوگ برباد ہو جاتے ہیں۔ خوشحال وہ لوگ ہو جاتے ہیں جو حصے دار بن جاتے ہیں، اور برباد وہ لوگ ہو جاتے ہیں جن کے اوپر طاقتور آ کر مسلط ہو جاتے ہیں کہ ہم نے اب یہ معدنیات نکالنی ہے، ان کو آپس میں لڑاؤ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ۔ تو وہاں پہ ایسی پراکسیز تیار کی جا رہی ہیں جو لگاتار آپس میں لڑتی چلی جا رہی ہیں۔ تو کل آپ چاغی کے مناظر دیکھ رہے تھے، آج آپ نوشکی کے مناظر دیکھ رہے ہیں، اور میں حیران ہو رہا ہوں دیکھ کر کہ ریاست کدھر گئی۔ وہ پولیس والوں کی گاڑیوں میں بیٹھ کے وہاں پہ گشت کر رہے ہیں، اور سرکار کیا کر رہی ہے؟ سرکار گونگلوں سے مٹی جھاڑ رہی ہے۔ یہ مکمل طور پہ ایک فیلئر ہو چکا ہے، یہ بات آپ یاد رکھیے گا۔ میں آپ کو آنے والے دنوں میں بہت سارے ثبوت اور بہت ساری چیزیں دکھانے والا ہوں۔ مکمل فیلئر ہو چکا ہے، اور یہ بات پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اور موجودہ رجیم کو پتہ بھی چل گئی ہے کہ ان کے ہاتھ پاؤں پھولے ہوئے ہیں، انہیں بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ سارا الزام اٹھا کر کس پہ ڈالیں۔ عمران خان گزشتہ 3 سال سے جیل کے اندر بند ہے، کوئی اپوزیشن موجود نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے گزشتہ 1.5 سال سے کسی قسم کا احتجاج ہی نہیں کیا، یعنی 26 نومبر 2024 کو ان کا آخری احتجاج ہوا تھا، 2025 میں ان کو فری ہینڈ ملا، 2026 میں ان کو فری ہینڈ ملا، تو تحریک انصاف نے کوئی احتجاج نہ کر کے بھی ان کو فری ہینڈ دیا، تو اب یہ کسی کے اوپر ملبہ ڈال بھی نہیں سکتے۔ اکانومی مکمل طور پہ تباہ ہو گئی ہے، دہشت گردی عمران خان صاحب کے دور حکومت کے مقابلے میں 6 گنا بڑھ گئی ہے، دگنی ہو جائے، تگنی ہو جائے، 4 گنا نہیں 6 گنا بڑھ گئی ہے، اور لگاتار دہشت گردی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ پاکستان دہشت گردی سے متاثرہ ممالک کی فہرست میں دنیا میں سب سے آگے جا رہا ہے۔ پاکستان کے جو حالات ہیں دہشت گردی کے معاملے میں، شام سے، عراق سے، مصر سے، لبنان سے، یمن سے، اسرائیل سے، ایران سے، اور افغانستان سے، ان سارے ممالک سے زیادہ خراب ہمارے حالات ہیں دہشت گردی کے معاملات میں۔ افغانستان کا 9واں نمبر ہے، اور پاکستان ٹاپ پہ کھڑا ہوا ہے جناب سامنے، اور یہ انٹرنیشنل رپورٹ ہے جو یہ بتا رہی ہے۔ اور عاصم منیر صاحب کی جو پرائمری ڈیوٹی تھی وہ یہی تھی۔ اب گونگلوں سے مٹی جھاڑنے کے لیے حکومت نے فیصلہ کیا کہ کچھ وزراء کو رد و بدل کر دیا جائے، یعنی ایک وزیر کے کپڑے اتار کے دوسرے کو پہنا دیں گے، دوسرے کے اتار کے تیسرے کو پہنا دیں گے۔ میں بھی محسن نقوی کا دل کر رہا ہوں وزیر خارجہ بننے کا، تو اس کا یونیفارم بنا دیا جائے گا کسی اور کو، اور وزیر داخلہ کوئی اور بن جائے گا، اور وزیر خارجہ کے کپڑے اتار کے محسن نقوی کو پہنا دیے جائیں گے۔ بہت ممکن ہے، یہ کھیل ایسے ہی کھیلتے ہیں، رد و بدل کر رہے ہیں، کچھ نئے چہروں کو کہتے ہیں جی شامل کیا جائے گا، اور وزیر اعظم نے کوئی مشاورت مکمل کر لی۔ یہ سب دھوکہ ہے۔ پی ایم ایل این نے اپنی ساری طاقت لگائی ہے، اپنے سارے لوگ اس کے اندر لگائے، لیکن کیونکہ عوام کی جانب سے کوئی لیجٹمیسی نہیں تھی، عوام کی جانب سے ان کو ووٹ نہیں ملے ہوئے تھے، عوام کا مینڈیٹ اور عوام کی سپورٹ ان کے ساتھ نہیں تھی، اس لیے یہ ہر میدان میں فیل ہو گئے، یہ کامیاب ہو نہیں پائے۔ اور عاصم منیر صاحب اور ان کی پوری ٹیم مکمل طور پہ فیل ہو چکی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سرنڈر کب کرتے ہیں، کیونکہ انہیں آئیڈیا ہو گیا اگر حالات یہی چلے نا تو ایک دن ایسا آئے گا کہ یہ تنخواہ دینے کے بھی قابل نہیں رہیں گے۔ 20 ارب روپے سے زیادہ ایک دن میں پاکستان نے قرضہ لیا ہے۔ اتنا قرضہ پاکستان نے تاریخ میں کبھی نہیں لیا جتنا قرضہ ان 4 سالوں میں عاصم منیر صاحب کے دور میں پاکستان نے لے لیا۔
पाकिस्तान के तमाम आर्मी चीफ मिलकर इतना कर्जा नहीं ले सके जितना कर्जा अकेले आसिम मुनीर साहब ने ले लिया है। और उसका नतीजा क्या निकला कि पाकिस्तान पे बोझ पड़ गया, पाकिस्तान को फायदा कोई नहीं हुआ। तो आसिम मुनीर साहब और उनकी सारी टीम मुकम्मल तौर पे नाकाम हो गई। और सोने पे सुहागा यह है कि जिस आदमी को तोड़ने के लिए पाकिस्तान को इस बर्बादी की इंतहा तक पहुंचाया गया, वो आदमी इमरान खान इनसे फिर भी नहीं टूटा। ये सोने पे सुहागा इनके लिए। ये इनके लिए जो है वो ज्यादा बड़ी मुसीबत ये है कि इतना सारा कुछ गवा दिया, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया, इदारे की इज्जत दांव पे लगा दी एक आदमी को तोड़ने के चक्कर में, और वो आदमी इनसे अब तक नहीं टूटा। तो शर्मिंदगी और शिकस्त अपनी जगह पे है, मुल्क की तबाही अलग हो गई है। ये इन्होंने किया पाकिस्तान के साथ। और देखें, असल तब्दीली अगर आपने करनी है ना, तो वो पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को सोचना पड़ेगा उस तब्दीली के लिए। वो तब्दीली सियासतदानों में करने से कोई फायदा नहीं है। वो तो एक इलेक्शन होगा, सियासतदानों की नई लौट आ जाएगी, अवाम के मैंडेट वाली हुकूमत आ जाएगी, एक इलेक्शन होगा, सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। लेकिन मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को यह सोचना है कि क्या इसी गंदे रस्ते पे उन्होंने चलना है, या उन्होंने ऐसे नासूरों से जान छुड़वानी है जो इस गंदे रस्ते के ऊपर लीड कर रहे हैं, पूरे इदारे की बदनामी का बायस बन रहे हैं। अब हामिद खान साहब ने एक स्टेटमेंट दिया, और एक स्टेटमेंट दिया है लतीफ खोसा साहब ने। मुझे दोनों का स्टेटमेंट सुन के हैरत हुई है, क्योंकि दोनों ने आसिम मुनीर साहब को बराह रास्त निशाना बनाया। जरा दोनों का स्टेटमेंट आप सुने, पहले हामिद खान साहब का सुने, फिर आप सुने लतीफ खोसा साहब का। और इससे मुझे एक तो अंदाजा हो रहा है कि नवश्ता दीवार पे क्या लिखा है वो तो मैं अब पढ़ पा रहा हूं। और ये बड़े समझदार, बड़े घाघ लोग हैं, इनको भी आइडिया हो गया है कि मुकम्मल फेलियर हो चुका है पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का मौजूदा रजीम के साथ मिलकर। अब इनके पास कोई ऐसा रास्ता नहीं है और कोई ऐसा बहाना भी नहीं है कि ये उठाकर किसी और के ऊपर डाल दें। तो पहले आप ये सुने कि हामिद खान साहब, जो बड़े मोहतात आदमी है, वो क्या कह रहे हैं। इंडिया ने नाजायज हमला किया था हमारे मुख्तलिफ शहरों पर और मुख्तलिफ ठिकानों पर, हम उसके खिलाफ है, उसमें पीटीआई का में कोई दो आरा नहीं है। लेकिन ये क्या कर रहे हैं, उसके बाद मौसूफ फील्ड मार्शल बन गए। फील्ड तुमने क्या किया, आंख दिखाया हमारी एयर फोर्स ने, या तो उसके हेड को फील्ड मार्शल बनाते खुद क्यों फील्ड, और फिर उसके बाद उसका फायदा उठा के आईनी तरमीम करके 5 साल के लिए अपने आप को एक नया ऑफिस पर बैठा लिया। तो हम इसलिए कहते हैं कि देखिए, जो भी अगर कोई आर्म फोर्सेस काम करती है, हम सब आर्म फोर्स के साथ हैं। पाकिस्तान की फौज है, पाकिस्तान की एयर फोर्स है, नेवी है, हम सब साथ हैं, लेकिन उसका सियासी फायदा नहीं उठाना चाहिए। आसिम मुनीर साहब ने फौज का और जंग का सियासी फायदा उठाया और अपने आप को फील्ड मार्शल बना लिया, हालांकि इनका उस जंग में कोई किरदार नहीं था। असल में तो एयर फोर्स ने लड़ाई लड़ी थी, लेकिन इन्होंने सियासी फायदा उठाया और आईनी तरमीम के जरिए से अपने आप को न सिर्फ फील्ड मार्शल बना लिया, बल्कि 5 साल के लिए नौकरी पे अपने आप को दोबारा बिठा लिया। ये हामिद खान साहब हैं। अब सुने लतीफ खोसा साहब हैं, वो क्या कह रहे थे, ये सुने आप। तो तीनों अफवाज के जो सरबराहान है उनका भी, और सदर साहब के भी ताहयात इस्तिस्ना है, यानी वो मरने के बाद भी उनसे कोई नहीं पूछ सकता। वो आईन को तोड़ दें, आर्टिकल 6 किधर गया, आईन किधर गया। आर्टिकल 6 तो कहता है जो भी खिलवाड़ करेगा आईन के साथ उसको सजाए मौत होगी। सबसे बड़ा है और एक वाहिद जुर्म है जो आईन के अंदर दर्ज है, वो आईन से खिलवाड़ है, इसलिए कि वो पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम की जिंदगियों का अहाता करता है और वो सारे जो है निज़ाम उसके ऊपर चलता है। सो उसको इतना ज्यादा किया गया, लेकिन आईन में ये 27वीं तरमीम करके उसको खत्म कर दिया गया माशाअल्लाह। अब सरबराहान जो मर्जी आईन पे के साथ करे, तोड़े, ये 28वीं तरमीम में अपने आप को जो है सदर पाकिस्तान बना दे, वर्दी के साथ बैठ जाएं, जो मर्जी करें, इन्होंने उसी तनख्वाह पे काम करना। तो ये देखें, बड़ा खौफनाक खेल खेला जा रहा है। ये अभी और भी इन्होंने बातें की हैं, बड़ा खुल के, बड़ा वजाहत के साथ इन्होंने कहा जी कि ये जो इस्तिस्ना लिया गया है, ये इस्तिस्ना आइन के मुताबिक है ही नहीं, क्योंकि ये आइन के आर्टिकल्स की खिलाफ वर्जी है। मैं पहले भी आपको कह चुका हूं कि पाकिस्तान का जो पूरा आइन है वो करारदाद मकासद के ऊपर खड़ा है। और करारदाद मकासद क्या है कि मुल्क के आइन में कोई एक भी ऐसी चीज शामिल नहीं की जा सकती जो इस्लामी शरीयत के खिलाफ हो या इस्लामी उसूलों के खिलाफ हो। तो ये तो इस्लाम ही नहीं मानता इस्तिस्ना में। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी साहबजादी के लिए बोला, वहां भी इस्तिस्ना नहीं था कि अगर मेरी बेटी भी ऐसा करती तो मैं हाथ काट देता। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अपने बेटे को सजा दी और सहाबा इकराम ने अपने लिए इस्तिस्ना नहीं लिया, अपनी जात के लिए इस्तिस्ना नहीं लिया। हजरत उमर फारूक से वहां पे पूछा कि भाई ये कुर्ता आपका, ये दूसरी चादर कहां से आई? उन्हें जवाब देना पड़ा। लेट हो गए मस्जिद में,
تو وہاں پوچھا گیا کہ بھئی ہم انتظار نہیں کر سکتے آپ کا، جواب دینا پڑا. تو جب خلفائے راشدین جواب دے تھے تو پھر یہ کون لوگ ہیں؟ یہ اسلامی اصولوں کے بھی خلاف ہے کہ آپ نے آئین میں ایک ایسی شک شامل کر دی ہے جو اسلامی روح سے متصادم ہے. یہ تو اڑ جائے گی جیسے یہ نوکری سے جائیں گے نا، یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. جس دن عاصم منیر صاحب جائیں گے یہ استثناء والی کہانی ختم ہو جائے گی اور یہ کسی کام نہیں آئے گی. یہ پورا پاکستان کیا دنیا کا ہر آدمی جانتا ہے، اور جو قانون کا چھوٹا سا طالب علم ہے نا اس کو بھی آئیڈیا ہے کہ اس استثناء کے پیچھے ہے کیا. تو حامد خان صاحب نے اور لطیف کھوسا صاحب نے جو باتیں کی ہیں نا، اس سے مجھے آئیڈیا ہو گیا ہے کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے حالات ان دونوں نے بھی پڑھ لیے ہیں اور باقی لوگوں نے بھی پڑھ لیے ہیں. جو کشمیر میں ہو رہا ہے وہ ایک بہت بڑی شرمندگی ہے. وہ کشمیری جو ہمیشہ بھارت کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے نکلتے تھے، اتنی بڑی تعداد میں کبھی وہ بھارت کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے نہیں نکلے جتنی بڑی تعداد میں وہ عاصم منیر صاحب کی پالیسیوں کے خلاف نکلا ہے. پاکستان کے سفارت خانے کے باہر، پاکستان ہائی کمیشن کے باہر جتنی بڑی تعداد میں وہ نکلے وہ عاصم منیر صاحب کی پالیسیز کے خلاف نکلے. وہ نریندر مودی کی پالیسی کے خلاف اتنی بڑی تعداد میں نہیں نکلے جتنے عاصم منیر صاحب کی پالیسی کے خلاف نکلے. یہ ساری چیزیں پاکستان کے اداروں کو کیلکولیٹ کرنی پڑے گی کہ صرف ایک آدمی کی نوکری، اس کے استثناء، اس کی ضد کے لیے، اس کے مفاد کے لیے یا اس کو بچانے کے لیے کیا پورے پاکستان کے اداروں کی قربانی دی جا سکتی ہے؟ سوال ہے. اس کا جواب اپنے گریبان میں دیکھ کر خود ہی پوچھ لینا چاہیے، اپنے آپ سے پوچھ لینا چاہیے. ملک کیوں نہیں چل رہا؟ اس کی وجوہات بھی ہیں. دیکھیں میں آپ کو ایک خبر بتاتا ہوں، یہ سادی سی خبر ہے لیکن اس کے اندر بہت ساری چیزوں کا جواب ہے. ایف بی آر میں اربوں روپے کی ٹیکس بے ضابطگیاں ہوئی ہیں اور کم وصولیاں کی گئی ہیں. باقاعدہ نشاندہی کی گئی تھی آڈٹ رپورٹ کے اندر، اور اس میں یہ کہا گیا تھا کہ 223 ارب 34 کروڑ کی ریکوری کرنی ہے، اس کی نشاندہی کی گئی تھی. لیکن اس میں ریکوری کتنی ہوئی؟ 43 ارب کی، یعنی 350 ارب سے زائد کی ریکوری ایف بی آر نے کی نہیں. اور یہ ایک کہانی نہیں ہے، ہر جگہ پہ کھانا خراب ہو گیا ہے. انہوں نے کیا یہ ہے کہ عوام کو ہر جگہ پہ کٹ لگایا، عوام کے اوپر زیادہ ٹیکسز لگائے، بجلی کے اندر عوام کو رول کے رکھ دیا، گیس کے اندر عوام کو رول کے رکھ دیا، اور ساتھ ساتھ پیٹرول سے انہوں نے عوام کی جیبیں کاٹی. اور جو جگہ جہاں ان کا داؤ لگا انہوں نے عوام کو لوٹا. کبھی شوگر مافیا کے